बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। मोहतरम नाजरीन, गन्ने का रस पीना गुर्दे की पथरी को रेजा रेजा करके निकाल देता है और लू लगने से महफूज रखता है। ये बिनाई को तेज करता है। अनानास रात के खाने के बाद खाने से वजन कभी नहीं बढ़ता और इंसान हमेशा चुस्त रहता है। अगर हाथ कांपते हों तो बकरी के दूध में शहद और खजूर मिलाकर खाएं। चाय ज्यादा पीने से जल्दी मसाइल पैदा होते हैं, जो कि कुदरती चमक को खत्म कर देती है। खजूर दिल को ताकत देती है, जिगर और गुर्दों को मजबूत करती है और कमर को भी मजबूत रखती है। अगर आपको पेशाब ज्यादा आ रहा हो या पेशाब में जलन महसूस हो रही हो, तो पेशाब करने से पहले एक गिलास ठंडा पानी पी लें। इससे आपको पेशाब की तंगी भी नहीं होगी। जिन बच्चों का कद छोटा रह जाए, इन्हें सुबह उठकर 2 से 3 केले खाने चाहिए। इससे इनका कद बढ़ने लगेगा, हड्डियां मजबूत होंगी और कमजोर बच्चे भी सेहतमंद हो जाएंगे। जिन लोगों को बलगम की शिकायत हो, इन्हें शहतूत का जूस पीना चाहिए। इससे बलगम की बीमारी खत्म हो जाती है। रात को खजूर खाने से मैदा खुश्क नहीं होता और मैदे के कैंसर से बचाव होता है। अगर किसी से बदला लेना चाहते हो, तो ये ज़रूर सोचो कि तुम खुद अपने रब के कितने गुनाहगार हो। गर्म खाने के साथ ठंडा पानी या कोल्ड ड्रिंक पीना सेहत के लिए नुकसानदा है। खाने के बाद कोल्ड ड्रिंक कभी फायदा नहीं पहुंचा सकती। सुबह निहार मुंह केला खाने से पेशाब की जलन खत्म हो जाती है। रात को अमरूद खाने से डिप्रेशन कम होता है। जो शख्स ज्यादा नमक इस्तेमाल करता है, इसकी जिल्द खराब हो जाती है। घर की सफाई जल्दी करने से रिस्क में बेपनाह इजाफा आता है और अगर औरत बैठकर झाड़ू लगाए तो उसके घुटने कभी दर्द नहीं करते। अगर किसी बहुत शोर वाली जगह पर किसी शख्स की बात सुनने में मुश्किल पेश आ रही हो, तो दाएं कान के साथ इस्तेमाल करें, क्योंकि दायां कान इंसान की आवाज़ को ज़्यादा तेज़ी से और बेहतर तरीके से पकड़ता है। रोज़ाना सौंफ वाला दूध पीने से आपका रंग गोरा हो जाता है। सोने से पहले सुरमा लगाने से जिंदगी भर आंखों की रोशनी कम नहीं होगी और इससे नज़र भी तेज़ हो जाएगी। जो लोग रात को ज़्यादा रोटी खाते हैं, इन पर मोटापा ज़्यादा आ जाता है। मिस्वाक करने वाले शख्स को ना तो कभी गैस होती है और ना ही दांत खराब होते हैं और ना ही कभी मैदा खराब होने का खतरा होता है। सौंफ और दूध पी लिया करें, इससे शुगर कंट्रोल में रहती है और कब्ज का मसला भी नहीं होता। एक औरत की दीनी तरबियत पूरे खानदान की खुशहाली का बास बन सकती है। जब आपको कोई नाम पुकारे तो फौरन जवाब दें या सुन लें, तो ये सेहतमंद दिमाग की अलामत है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी टांगें हमेशा मजबूत रहें, तो ज़्यादा से ज़्यादा पैदल चलें। दिल कमज़ोर हो तो नीम गर्म पानी में नमक डालकर पी लें। सुबह उठकर नहाने वाले शख्स को कभी खारिश नहीं होती और जल्दी मसाइल खत्म होते हैं। गुलाब का पौधा रखने वाले घर में खुशियां आती हैं और प्याज के रस 50 ग्राम सुबह नाश्ते के बाद पीने से गुर्दे की पथरी खत्म होती है। अंगूर खाने से बाल गिरना बंद होते हैं। नीम के रस को जख्मों पर लगाने से वो जल्दी ठीक हो जाते हैं। सौंफ चबाने से नज़र की कमजोरी दूर होती है। पखाना अगर स्याह आए तो 2 खीरे खा लें और दुश्मनों से बचने के लिए अपने दुख और तकलीफों पर पर्दा रखें, क्योंकि दुश्मन कभी कभी ऐसी बातें फैलाते हैं जो जिंदगी मुश्किल बना देती है। जो लोग खाना खाकर हाथ साफ करने के बजाय दस्तरख्वान से साफ करते हैं, वो रिस्क से तंग हो जाते हैं। दिन में 1 से 2 खीरे खाने से वजन तेजी से कम होता है। नज़र की कमजोरी दूर करने के लिए रोजाना रात को सूरजमुखी के बीज खाएं और अजवा खजूर दूध के साथ खाने से चेहरा हमेशा जवान रहता है। अगर बच्चे के दांत निकल रहे हों तो उसको किशमिश पीसकर
شہد میں ملا کر دینے سے تکلیف نہیں ہوتی۔ ہمیشہ جوان رہنے کے لیے روزانہ اسبگول کا چھلکا دودھ میں ڈال کر پی لیں۔ کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے اور کھانا جلد ہضم ہو جاتا ہے۔ اگر زیادہ انڈے کھائیں تو جھریاں نمودار ہونے لگتی ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے پستہ کھانے سے دماغ کی گرمی دور ہوتی ہے۔ سیب کھانے سے خون میں روانی آتی ہے اور سیب صبح کھانے سے آپ کو کبھی بھی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ سیب کھانے سے پہلے اسے سونگھنا بھی بہت سی بیماریوں سے شفا دیتا ہے۔ کچی روٹی میدے سے بنی ہوتی ہے جو کہ زخم پیدا کرتی ہے اور پیٹ کی بیماریوں کا باعث بن سکتی ہے۔ دیر سے نیند آنا دماغ کی تیزی کی علامت ہے اور کھانا کھا کر فوراً سو جانے سے پیٹ پھول جاتا ہے۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا رس شوگر کو کم کرتا ہے اور اگر دائیں کروٹ پر سوئیں تو آپ جلدی سو جائیں گے۔ جلیبی کھانے سے کھانسی میں فائدہ ہوتا ہے اور دودھ میں جلیبی شامل کر کے کھانے سے جسم کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ اگر کھانسی ہو تو گرم دودھ کے ساتھ جلیبیاں کھا لیں۔ سبز مرچ کی دھنی لینے سے سانس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈا پانی پینے والا شخص جلدی بوڑھا نہیں ہوتا اور اگر آپ بار بار داڑھی میں کنگھی کریں گے تو داڑھی کے بال اس سے گھنے رہیں گے۔ محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اللہ پاک کا ایک نام ضرور لکھیے گا۔ سردیوں سے بچنے کے لیے مچھلی کا استعمال کریں اور زیادہ پانی پئیں۔ اس سے آپ سردی سے بچ سکتے ہیں۔ گھر میں پودینے کا پودا لگانے سے چھپکلیاں نہیں آتی۔ بالوں کو ہمیشہ مضبوط رکھنے کے لیے نیم کے تیل کا استعمال کریں۔ اس سے آپ کے بال ہمیشہ کے لیے مضبوط ہو جائیں گے۔ غصہ ہمیشہ بیوقوفی سے شروع ہوتا ہے اور شرمندگی پر ختم ہوتا ہے۔ ناشتے میں زیادہ میٹھا کھانے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ نہانے سے پہلے زیرہ اور سونف کھائیں، چربی تیزی سے کم ہوگی۔ نیم کے درخت کے نیچے سونے سے بہت سی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے اور گندم کے دانے شہد کے ساتھ کھانے سے جسمانی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ گردن پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے گلا نہیں بیٹھتا اور نظر کی کمزوری دور کرنے کے لیے صبح شہد چاٹیں یا 1 گلاس نیم گرم پانی میں شہد ملا کر پی لیں۔ اس سے گلا بالکل ٹھیک ہوگا اور نظر بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ بھنے ہوئے چنے پروٹین حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے اور یہ پیشاب کی تکلیف میں بھی بہت فائدہ مند ہیں اور بزرگ لوگوں کو اگر بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو بھنے ہوئے چنے استعمال کریں۔ مالٹا کھانے سے انسان بہت سی جسمانی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ کچے سیب کے ساتھ شہد کھانے سے جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ روزانہ کھیرے کھانے سے بہت سی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے اور جسم میں پانی کی کمی کو پورا کیا جا سکتا ہے۔ محترم ناظرین، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔